औरंगज़ेब ने तो अब सारी हदें पार कर दी हैं, तो जी हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जी तो ड्रामा सीरियल गुड्डी की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा दर्दनाक होते हुए नज़र आने वाली हैं, क्योंकि औरंगज़ेब की सारी हदें पार कर चुका है, तो वो अब आखिरी दाव खेलने जा रहा है। जैसा कि फ़िलहाल तो उसने उसकी इनामी रकम उस 50 लाख को हथियाने की कोशिश की है, और वो चाहता है कि ये सारा 50 लाख अपने अंडर रखे और गुड्डी को इस चीज़ की भिनक भी ना पड़े कि हमने उन पैसों को कहाँ पर लगाया। लेकिन गुड्डी तो वैसे दिल की बहुत अच्छी है, बहुत मासूम है, लेकिन उसको क्या लगता है कि इसका मतलब ये नहीं उसकी मासूमियत उस इन चालाकियों को समझ नहीं सकती। खैर वो भी चालाकियों को भी कहाँ समझेगी, लेकिन वो कुछ तो ज़रूर समझेगी ना कि आखिरकार उसके चचा और चची में बहुत ज़्यादा तब्दीली आ चुकी है। उसकी चची जो कि उसको एक पल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, उसको इतना डांटती थी, इतना गुस्सा करती थी, और आज वही चची उसको खाने खिला रही है, उसकी पसंद की डिशेस बनाती है, कभी उसको शॉपिंग पे ले जाती है, कभी उसका रूम डेकोरेट करती है, नए नए कारनामे कर रही है उसकी चची। यहाँ पर तो गुड्डी ना हंस रही है ना मुस्कुरा रही है, वो तो बस खामोश होकर रह गई है, क्योंकि उसको समझ नहीं आ रही आखिर ये क्या हो गया है। ये मासूम सी बच्ची कश्मकश में फंस चुकी है, और वो अभी अनजान है आने वाले हादसे से जो कि उसकी ज़िंदगी में होने वाला है। यानी कि उसके अपने चचा ने ही उसके साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती करनी है, जिसका कि उसको इल्म भी नहीं है, उसके वहम व गुमान में भी नहीं होगा कि उसके साथ ऐसा होगा। लेकिन उसकी खाला इशरत को इस चीज़ का पूरी तरह से इल्म है कि ऐसा कुछ ज़रूर होगा, और वो अपनी बेटी को भी कह देती है कि सोनिया, मैंने शाज़िया की आंखों में मक्कारी की चमक देखी है, और वो ऐसे ही नहीं लेकर गई गुड्डी को, वो तो बेचारी बस उसके लिए दुआ ही कर सकती है। लेकिन यहाँ पर गुड्डी का जो हाल है, यानी कि जो अब आगे उसका हाल होने वाला है, वो तो बहुत ही बुरा होने वाला है। लेकिन ये सिर्फ सोच है औरंगज़ेब की, क्योंकि वो चाहता है कि वो जो अब रकम मिलने वाली है उसको अपनी मर्ज़ी से जहाँ पर चाहे इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अब बेचारा अपनी गलती की वजह से, इन चालाकियों की वजह से कहीं ना कहीं फंस चुका है। जी हाँ, तो वो अपने दोस्त के जाल में ही फंस चुका है। वो उसको कहता है कि जो ये रकम तुम्हारी आ रही है ना, इसमें से कुछ हिस्सा मुझे भी चाहिए होगा। यहाँ पर तो औरंगज़ेब की आंखें दंग रह जाने वाली हैं। इस पर वो कहेगा, यार तू क्या बात कर रहा है, तू तो मेरा दोस्त है ना, इसीलिए मैंने तुम्हें अपने हर मामले में शामिल किया। और वो कहता है, तू क्या समझता है दोस्ती का मतलब ये है कि मैं हर काम फ्री में करूँगा। मेरा तो बिज़नेस ही यही है कि मैं लोगों के इस तरह के काम करूँ, उनके गलत कामों में इनका साथ देता हूँ, लेकिन मैं ये काम बगैर पैसे के नहीं करता। अगर मैं कुछ करता हूँ तो उसके बदले कुछ लेता भी हूँ। तो जी हाँ, यहाँ पे वो साफ साफ कह देता है औरंगज़ेब को। वो कहता है, ये जो तेरी भतीजी की रकम आ रही है ना, इसमें से मुझे बराबर का हिस्सा चाहिए। और लेकिन यहाँ पर तो औरंगज़ेब का तो कोई प्लान ही नहीं था उसको पैसे देने का। वो समझ रहा था कि ये मेरे सारे काम फ्री में कर देगा, लेकिन यहाँ तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा, क्योंकि उसके दोस्त को तो इस चीज़ का इल्म है कि इसके पास काफ़ी मोटी रकम आने वाली है। तो उसका दिल भी पिघल चुका है, यानी कि उसके भी पैसों की लालच आ चुकी है, और वो अपने दोस्त के पीछे हाथ धो कर पड़ चुका है। और वो कहता है, मैं रकम लूँगा तो लूँगा, वरना तुम्हारा सारा कच्चा चटा खोल दूँगा। तुम्हारी उस भतीजी के सामने जो तुम पर बहुत यकीन करती है, जिसको तुम पर नाज है, लेकिन जब ये बताऊँगा तो वो तुमसे नफ़रत करेगी और कुछ भी तेरे हाथ। औरंगज़ेब ने तो अब सारी हदें पार कर दी हैं, तो जी हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जी तो ड्रामा सीरियल गुड्डी की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा दर्दनाक होते हुए नज़र आने वाली हैं, क्योंकि औरंगज़ेब की सारी हदें पार कर चुका है, तो वो अब आखिरी दाव खेलने जा रहा है। जैसा कि फ़िलहाल तो उसने
اس کی انعامی رقم اس 50 لاکھ کو ہتھیانے کی کوشش کی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ سارا 50 لاکھ اپنے انڈر رکھے اور گڈی کو اس چیز کی بھنک بھی نہ پڑے کہ ہم نے ان پیسوں کو کہاں پر لگایا ہے۔ لیکن گڈی تو ویسے دل کی بہت اچھی ہے، بہت معصوم ہے، لیکن اس کو کیا لگتا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں اس کی معصومیت ان چلاکیوں کو سمجھ نہیں سکتی۔ خیر وہ بھی چلاکیوں کو بھی کہاں سمجھے گی، لیکن وہ کچھ تو ضرور سمجھے گی نا کہ آخرکار اس کے چچا اور چچی میں بہت زیادہ تبدیلی آ چکی ہے۔ اس کی چچی جو کہ اس کو ایک پل بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس کو اتنا ڈانٹتی تھی، اتنا غصہ کرتی تھی، اور آج وہی چچی اس کو کھانے کھلا رہی ہے، اس کی پسند کی ڈشز بناتی ہے، کبھی اس کو شاپنگ پہ لے جاتی ہے، کبھی اس کا روم ڈیکوریٹ کرتی ہے، نئے نئے کارنامے کر رہی ہے اس کی چچی۔ یہاں پر تو گڈی نہ ہنس رہی ہے نہ مسکرا رہی ہے، وہ تو بس خاموش ہو کر رہ گئی ہے کیونکہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی آخر یہ کیا ہو گیا ہے۔ یہ معصوم سی بچی کشمکش میں پھنس چکی ہے اور وہ ابھی انجان ہے آنے والے حادثے سے جو کہ اس کی زندگی میں ہونے والا ہے، یعنی کہ اس کے اپنے چچا نے ہی اس کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کرنی ہے، جس کا کہ اس کو علم بھی نہیں ہے، اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اس کے ساتھ ایسا ہوگا، لیکن اس کی خالہ عشرت کو اس چیز کا پوری طرح سے علم ہے کہ ایسا کچھ ضرور ہوگا، اور وہ اپنی بیٹی کو بھی کہہ دیتی ہے کہ سونیا میں نے شازیہ کی آنکھوں میں مکاری کی چمک دیکھی ہے، اور وہ ایسے ہی نہیں لے کر گئی گڈی کو، وہ تو بیچاری بس اس کے لیے دعا ہی کر سکتی ہے۔ لیکن یہاں پر گڈی کا جو حال ہے، یعنی کہ جو اب آگے اس کا حال ہونے والا ہے وہ تو بہت ہی برا ہونے والا ہے، لیکن یہ صرف سوچ ہے اورنگزیب کی، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ وہ جو اب رقم ملنے والی ہے اس کو اپنی مرضی سے جہاں پر چاہے استعمال کر سکتا ہے، لیکن اب بیچارہ اپنی غلطی کی وجہ سے، ان چلاکیوں کی وجہ سے کہیں نہ کہیں پھنس چکا ہے۔ جی ہاں، تو وہ اپنے دوست کے جال میں ہی پھنس چکا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ جو یہ رقم تمہاری آ رہی ہے نا، اس میں سے کچھ حصہ مجھے بھی چاہیے ہوگا۔ یہاں پر تو اورنگزیب کی آنکھیں دنگ رہ جانے والی ہیں۔ اس پر وہ کہے گا یار تو کیا بات کر رہا ہے، تو میرا دوست ہے نا، اسی لیے میں نے تمہیں اپنے ہر معاملے میں شامل کیا۔ اور وہ کہتا ہے تو کیا سمجھتا ہے دوستی کا مطلب یہ ہے کہ میں ہر کام فری میں کروں گا؟ میرا تو بزنس یہی ہے کہ میں لوگوں کے اس طرح کے کام کروں، ان کے غلط کاموں میں ان کا ساتھ دیتا ہوں، لیکن میں یہ کام بغیر پیسے کے نہیں کرتا۔ اگر میں کچھ کرتا ہوں تو اس کے بدلے کچھ لیتا بھی ہوں۔ تو جی ہاں، یہاں پہ وہ صاف صاف کہہ دیتا ہے اورنگزیب کو، وہ کہتا ہے یہ جو تیری بھتیجی کی رقم آ رہی ہے نا، اس میں سے مجھے برابر کا حصہ چاہیے۔ اور لیکن یہاں پر تو اورنگزیب کا تو کوئی پلان ہی نہیں تھا اس کو پیسے دینے کا، وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ میرے سارے کام فری میں کر دے گا، لیکن یہاں تو ایسا بالکل نہیں ہو رہا، کیونکہ اس کے دوست کو تو اس چیز کا علم ہے کہ اس کے پاس کافی موٹی رقم آنے والی ہے، تو اس کا دل بھی پگھل چکا ہے، یعنی کہ اس کے بھی پیسوں کی لالچ آ چکی ہے، اور وہ اپنے دوست کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ چکا ہے، اور وہ کہتا ہے میں رقم لوں گا تو لوں گا، ورنہ تمہارا سارا کچا چٹا کھول دوں گا، تمہاری اس بھتیجی کے سامنے جو تم پر بہت یقین کرتی ہے، جس کو تم پر ناز ہے، لیکن جب یہ بتاؤں گا تو وہ تم سے نفرت کرے گی اور کچھ بھی تیرے ہاتھ